अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारा मदनी कायदा कोर्स का सबक नंबर 5 है, जिसका नाम है तनवीन। आइए समझते हैं, अच्छे तरीके से समझ के पढ़ते हैं। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। देखें, ता के ऊपर दो ज़बरें, ये ज़ेरें और ये पेशें हैं, तो इसको क्या कहेंगे? तनवीन। जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। अब ता के ऊपर तनवीन आ गया है तो ता क्या हो गया? मुनव्वन। ता क्या बन गया? मुनव्वन। जैसे पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि ता के ऊपर एक ज़बर ज़ेर पेश हो तो वो जिस हरफ पर हरकत हो वो मुतहर्रिक होता है। ठीक है, अगर ता के ऊपर एक ज़बर ज़ेर और पेश होती तो ये सारा मुतहर्रिक होता, और अब तनवीन आ गई है तो ये सारे हर्फ क्या बन गए हैं? मुनव्वन। यानी कि अगर एक ज़बर होती तो ये सारे हर्फ मुतहर्रिक होते हैं, अब तनवीन आ गई है तो ये सारे हर्फ क्या बन गए हैं? मुनव्वन। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। जैसे अन, इन, उन, इसमें पढ़ेंगे तन, तिन, तुन। एंड पे जो नून की आवाज़ है ना, वो नून अगर हम लिख के देखें ना, जैसे ये है तो ये साकिन है। ठीक है, यानी कि आगे जाके हम पढ़ेंगे कि जिस हर्फ पर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। ठीक है, तनवीन के हिज्जे इस तरह करें। मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन। देखें, अदायगी का ख़ास ख्याल रखना है। उसके लिए आप सबक नंबर 1 को पढ़ें, आपको पता चले कि ता को कितना लंबा करके पढ़ना है, तो को, ज़ा को, ज़ाल को, किस हर्फ की अदायगी कैसे है, किसका कायदा कैसे है और किसका मखरज कहाँ से अदा होगा। इसके लिए सबक नंबर 1 को पढ़ें। मीम दो पेश मुन, मन, मिन, मुन। ज़बर की तनवीन के बाद कहीं अलिफ और कहीं या लिखा जाता है, हिज्जे करते वक्त उनका नाम ना लें। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन, तिन, तुन। सबक नंबर 1 में हमने पढ़ा था कि ता को एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। ठीक है, तो आ को भी तो इसको पूर्ण पढ़ेंगे। दो ज़बर त्वन, तो दो ज़ेर त्विन, तो दो पेश तुन, त्वन, त्विन, तुन। इन दोनों में वादे फ़र्क करें। तन, तिन, तुन, त्वन, त्विन, तुन। इसको बारीक पढ़ा, इसको मोटा पढ़ा। आगे आ जाए। ज़ा, राल और वा में फ़र्क करना है। ज़ा में सीटी की आवाज़, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन। राल को 3 अलिफ के बराबर लंबा करना है। राल दो ज़बर रन। देखिए, ज़बर की जो ज़ा है ना, इसमें सीटी की आवाज़ आए। ठीक है, इस तख्ती को पढ़ते हुए या पिछली तख्ती जो मुतहर्रिक थी उसमें भी ज़बर ज़ेर, इसमें ज़ा की आवाज़ अच्छे तरीके से आपकी अदा हो, पता चले कि आप ज़ा में सीटी की अदायगी कर रहे हैं, तो पढ़ते हुए और भी खूबसूरत लगेगा। राल दो ज़बर रन, राल दो ज़ेर रिन, राल दो पेश रुन, रन, रिन, रुन। बारीक, रन, रिन, रुन। इसको पूर्ण मोटा पढ़ना है। वो दो ज़बर वन, वो दो ज़ेर विन, वो दो पेश वन, वन, विन, वुन। द्वाद को पूर्ण मोटा पढ़ना है और दाल को बारीक पढ़ना है। दोद दो ज़बर दोन, दोद दो ज़ेर द्विन, दोद दो पेश दुन, दोन, द्विन, दुन। सा और सीन में वाले फ़र्क करना है। सा, सीन और स्वाद में। सा में सीटी की आवाज़ ना पैदा हो। सा दो ज़बर रन, सा दो ज़ेर रिन, सा दो पेश सुन, सन, सिन, सुन। सीन दो ज़बर सन। सा को 1 अलिफ के बराबर लंबा करना है, तो सीन को 3 अलिफ के बराबर, स्वाद को भी 3 अलिफ के बराबर लंबा करना है।
سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد اینڈ پہ دال میں کلکلا کریں صاد دو زبر سون صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن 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 سن. اب اگر ہم ان تینوں میں واضح فرق کریں تو تینوں کو پڑھیں گے سن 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 سون سن سن. سیٹی کی آواز پیدا نہ ہو، سیٹی کی آواز کے ساتھ لیکن باریک، سیٹی کی آواز کے ساتھ لیکن پر موٹا پڑھیں گے. اس کاف کو بھی 3 الف کے برابر لمبا کرنا ہے ادائیگی کرتے وقت. کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 کن. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. قوف دو زبر قن، یہ جہاں پہ ہمارا کوا ہے نا وہاں سے ادا ہوگا، اس حصے کو فل ہم گول کر لیں گے. ٹھیک ہے، اور اس کی ادائیگی کا خاص خیال رکھیں گے. اس قاف کو بھی 3 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. قوف دو زبر قن قوف دو زیر قن قوف دو پیش قن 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 قن. ہا سینے والا ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ہن. اب آگے ہے ہا ہا دو زبر ہن، یہ حلق سے ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہا سینے سے یہ والا اور یہ حلق سے. ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ کا جو ہا ہے نا وہ سینے والا ہے. حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان ان. عموماً کہا جاتا ہے کہ حمزہ اور عین میں واضح فرق کریں تاکہ عین پڑھتے ہوئے کبھی حمزہ کی ادائیگی نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، عین حلق کے درمیان سے جہاں سے ہا نکلے گا وہیں سے عین نکلے گا اور اس کو 3 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. عین دو زبر عن عین دو زیر عین عین دو پیش عن عن عین عن. آپ اپنے گلے کے درمیان میں اگر ہاتھ رکھیں گے نا، فنگر رکھ لیں گے. ٹھیک ہے، 1 فنگر 2 فنگر نرمی سے رکھ لیں کہ میں نے یہاں سے ادائیگی کرنی ہے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو ادائیگی کرنے میں عین کی ادائیگی کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. یعنی کہ جیسے یہ ہمارا گلا ہے نا سارا، ایک مثال ہے. ٹھیک ہے، یہ 3 ایسے. ٹھیک ہے، درمیان میں بالکل آہستہ سے اپنی فنگر رکھ لیں کہ میں نے یہاں سے ادائیگی کرنی ہے عین. ٹھیک ہے، دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 دن. خو پور موٹا حلق کے اوپر والے حصے سے 1 الف کے برابر لمبا کریں گے. خو دو زبر خن خو دو زیر خن خو دو پیش خن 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 خن. غین کو 3 الف کے برابر لمبا کریں گے. غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 غن. با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 بن. میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 ون. واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 ون. فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 فن. ادائیگی کے لیے سبق نمبر 1 کو دیکھیں کہ کون سا حرف کہاں سے ادا ہوگا. لام
دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن، نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن، رو دو زبر رن، رو دو زیر رن، رو دو پیش رن، رن رن رن۔ دیکھیں پڑھتے ہوئے یہ خاص خیال رکھیں کہ اس کے جو نون ہے نا اس کو ہم نے لمبا نہیں کرنا، ٹھیک ہے، رن رن رن، یعنی کہ فوراً ختم کر کے نا اگلا حرف پڑھتے جانا ہے۔ اگر ہم رن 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 ایسے پڑھ دیں گے تو نون میں گننا پیدا ہو جائے گا، تو یہاں پہ نون میں گننا نہیں کرنا بلکہ اس کی آواز ساکن ہے، ٹھیک ہے، اس کو جلدی سے ختم کر دینا ہے آواز کو، نون کی آواز کو۔ جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن، شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔